अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इस वीडियो में हम बात करेंगे कैप्रिकॉर्न यानी बुर्ज जद्दी के बारे में। बुर्ज जद्दी का जो सैयारा है वो ज़हल है। इसका रंग जो है वो सुर्ख भूरा खाकी है और वो लोग जो 23 दिसंबर से 20 जनवरी के दरमियान पैदा हुए हैं वो बुर्ज जद्दी का में कहलाते हैं। और दिन हफ्ता है, इस बुर्ज का जो अदद है वो 8 है। वो लोग जिनको अपनी दुरुस्त तारीख़ पैदाइश का इल्म नहीं, तो उनका नाम जीम, खे या गाफ से शुरू होता है तो उन लोगों का भी जो बुर्ज है वो जद्दी कैप्रिकॉर्न है। दोस्तों, इस बुर्ज वाले जो हैं वो सारसती के आखिरी 2.5 साला दौर में दाखिल हो चुके हैं, मगर इन दोनों बड़े सैयारगान जो हैं ज़हल और मुश्तरी, ये दो बड़े सैयारे हैं, तो ये जो है आपकी ज़िंदगी में बड़े ही इंतहाई साद अच्छे खुशगवार असरात मुरतब कर रहे हैं। आपको काफ़ी कामयाबियाँ मिलेंगी अपने बिज़नेस के, कैरियर के और पैसों के हवाले से। चौथे 11वें का जो हाकिम है इस साल 7वें जो है, पहले वबाल और बूथ में, फिर ये ऊज में आ जाता है, आपकी खानगी और इज़्दिवाजी मामलात को मुतासर कर रहा है। लेकिन इसके बाद जो है अरसा वो बड़ा ही अच्छा और नज़र आ रहा है, उसमें आपको बहुत अच्छी कामयाबी मिलेंगी। गुज़िश्ता साल जो है तालिम ज़हल और मुश्तरी दोनों की रिज्जत ने आपकी शख्सियत को ख़ासा मुतासिर किया। 2020 जो गुजर गया वो आपके लिए इतना अच्छा नहीं था, जबकि इस साल 2021 जो है वो हालात कदरे बेहतर रहेंगे। हालात बेहतर होने के बावजूद आप कुछ ज़हनी दबाव महसूस करते रहेंगे और जिससे आपका जो है शख्सी वक़ार ज़रा मुतासर होने का ख़तरा है। लेकिन मई के बाद जो है हालात मुकम्मल तौर पर बेहतर होते नज़र आ रहे हैं और कोशिश करें अपनी गुफ्तगू में, लेन देन में मुतात रहें। जहाँ तक माली मामलात का ताल्लुक़ है, यकीनी तौर पर दिसंबर 2020 से आप महसूस कर रहे होंगे कि आपके माली हालात जो हैं वो पहले से बेहतर हो रहे हैं। आपकी माली पोजीशन जो मुस्तहकम हो रही है। अब 20 जनवरी से 18 फरवरी खाना माल में शम्स का वबाल रुपया पैसे की आमद को कम और नुकसानात का बाइस बन सकता है। इन अय्याम में शम्स से मुतालिक सदकात ज़रूर दें। दोस्तों, सैयारों की पोजीशन के हवाले से अगर कोई मुश्किल वक्त है भी तो ये यकीन रखें कि ये मुश्किल जो है गुज़िश्ता सालों के मुकाबले में बहुत ही कम होगी और आपको काफ़ी रिलीफ़ और पुरसकून महसूस करेंगे। अपने कारोबार के हवाले से भी, रोज़गार के, अगर कहीं आप जॉब वगैरह कर रहे हैं, आपके कैरियर में भी बेहतर पैदा होगी और आपको बहुत से दूसरे मौके भी मिलेंगे। आपका साल का आगाज़ बहुत बेहतर हो रहा है। आपका अपना सैयारा ज़हल जो है और समाजी ताल्लुकात से मुतल्लिक़ सैयारा मुश्तरी दोनों बेहतर पोजीशन में हैं और इससे अजीज़ व कारी से आपके ताल्लुकात को बेहतर बना रहे हैं। 25 फरवरी से 21 मार्च ज़रा भी तीसरे शर्फी हालत में आ जाने से आपकी जो है सोशल एक्टिविटीज़, लोगों से मिलना जुलना, वो आपका बढ़ जाएगा। अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपके लिए भी ये बहुत अच्छा वक्त है। आपको तालीम के कई अच्छे मौके मिलेंगे, आप कामयाबी हासिल करेंगे। जहाँ तक प्रॉपर्टी और घरेलू मामलात का ताल्लुक़ है, इस साल आपके ज़ायचे के चौथे घर का हाकिम मरीख 7 जनवरी से 4 मार्च वबाल में और 23 अप्रैल से 11 जून हबूद के घर क़याम करते हुए आपके ख़ानगी मामलात को मुतासिर कर सकता है। इन अय्याम में घर की तब्दीली या ख़रीद व फ़रोख्त से गुरेज़ करें। वालदा का ख़ास ख्याल रखें, उनकी वजह से परेशानियों का सामना हो सकता है। 20 मार्च से 20 अप्रैल के दरमियानी अरसे में चौथे शम्स की शर्फी निश जो है वो मामलात को बेहतर बनाने में मददगार साबित हो रही है, आपको बड़ी मदद मिलेगी। इसके बाद 11 जून से 15 सितंबर का दौरानिया एक बार फिर बेहतर होगा। अगर आप घर की तब्दीली चाहते हैं या गाड़ी वाड़ी चेंज करना चाहते हैं या प्रॉपर्टी की खरीद व फरोख्त करना चाहते हैं तो इस दौरान हो सकेगी, यानी 11 जून से 15 सितंबर के दरमियान। 16 सितंबर से 30 अक्टूबर का दौरानिया आपको मुतात रहना होगा। बाकी जो साल का अरसा इस हवाले से प्रॉपर्टी और घरेलू मामलात और सवारी के हवाले से बेहतर है। 7 जनवरी से 4 मार्च का जो है वो अरसा, ये चूँकि 5वें मरीज़ का वबाल जा रहा है, बच्चों से इख्तलाफात, तालीमी मैदान में मुश्किलात और मंगनी टूटने का बाइस बन सकता है। आमला ख़वातीन को इस दौरान ख़ास एहतियात की ज़रूरत होगी। 25 फरवरी तक 21 मार्च ज़हरा की शर्फी घर मौजूदगी जो है हालात में बेहतरी का बाइस होगी।
اس کے علاوہ 14 اپریل سے 9 مئی حالات قدرے ملے جلے رہیں گے۔ 9 مئی سے 22 جولائی کا جو دورانیہ انتہائی موافق ہوگا۔ آپ کی منگنی طے پانے کے قوی امکانات نظر آ رہے ہیں۔ آپ انعامی اسکیموں میں حصہ لینا، پرائز بانڈ وغیرہ خریدنا ہی بہتر ہوگا۔ تعلیمی سلسلے میں بھی بہتری آئے گی۔ اس کے بعد 16 اگست سے 11 ستمبر کا دورانیہ بھی موافق ہوگا، جبکہ 21 مارچ سے 14 اپریل، پھر 22 جولائی سے 16 اگست اور اس کے بعد 11 ستمبر سے 5 نومبر کے دورانیے جو ہے یہ آپ کے لیے موافق نہ اچھے نہیں ہوں گے، مطلب آپ کو بہت محتاط رہنا ہوگا۔ اس سال کے شروع میں کوشش کریں ملازمت تبدیل نہ کریں، استعفیٰ نہ دیں۔ اگر آپ جاب تبدیل کرنا ہی چاہتے ہیں، کسی دوسرے ادارے میں جانا چاہتے ہیں، تو آپ کو جو ہے وہ 4 سے 19 اپریل اور پھر 4 مئی سے 30 اگست اور اس کے بعد 6 نومبر سے 24 نومبر کا جو دورانیہ ہے وہ آپ کے لیے بہت ہی بہتر ہوگا۔ اس دوران بہتر ملازمت بھی آپ کو مل سکے گی، ترقی بھی مل سکے گی، آپ کی تنخواہ میں بھی اضافہ ہو سکے گا۔ جہاں تک مشترکہ مالی معاملات اور وراثت وغیرہ کا تعلق ہے، اس سال مشترکہ طور پر کام کرنے والے افراد کو بہتر منافع کا حصول ممکن ہوگا۔ اسی طرح آپ کے وراثتی معاملات بھی حل ہو جائیں گے اور وراثت کا حصول ممکن ہوگا، مگر حالات سست روی کا شکار رہیں گے، کیونکہ ذہل بالکل مقابل کے گھر قیام کرتے ہوئے معاملات کو سست ضرور رکھے گا، مگر پائیداری بھی لائے گا۔ کسی بھی قسم کے غیر قانونی حرکات سے جو گریز کریں۔ 20 مارچ سے 20 اپریل، پھر 21 جون سے 23 اگست اور اس کے بعد 22 نومبر سے 21 دسمبر جو ہے سال کے بہترین وقت ہوگا۔ اس میں آپ جو بھی کام کرنا چاہیں گے آپ کو کامیابی ملے گی، خاص کر مشترکہ مالی معاملات کے حوالے سے۔ جو دوست بیرون ملک جانا چاہتے ہیں اور ان کا تعلق برج جدی سے ہے، تو ان کے لیے یہی خوشخبری ہے کہ اس سال انہیں بیرون ملک سفر کے کئی مواقع مل سکیں گے۔ اب آپ چاہے کسی ملک کا تعلیمی ویزا حاصل کرنا چاہیں، چاہے عمرے پہ حج پر جانا چاہیں، چاہے زیارات کے لیے، سیر سپاٹے کے لیے کسی ملک میں جانا چاہیں، آپ کے بہت سے مواقع آپ کے لیے ہوں گے، کوئی رکاوٹ نظر نہیں آ رہی بظاہر۔ دوستو، گزشتہ سال جو ہے اس نے آپ کے روزگار کو، کیریئر کو بری طرح متاثر کیا تھا۔ 2020 نے 2021 میں سیارہ ذہل جو ہے وہ تمام سال جو ہے وہ خانہ مال میں رہے گا آپ کے۔ اس سے ہوتا یہ ہے کہ آپ کی مالی پوزیشن جو ہے مستحکم رہے گی۔ یہیں پر سیارہ مشتری بھی قیام کرے گا اور اس کی جو نظر ہے آپ کے کیریئر کے گھر پر ہوگی۔ اس سال آپ کو بہترین طریقے سے بڑھنے، ترقی کرنے، پھلنے پھولنے کا موقع ملے گا۔ دوسری طرف کیریئر، روزگار کا حاکم سیارہ زہرہ جو ہے وہ 25 فروری سے 21 مارچ، پھر 14 اپریل سے 22 جولائی، اس کے بعد 16 اگست سے 11 ستمبر یہ بہترین حالت میں رہتے ہوئے آپ کی توقعات کو پورا کر رہا ہے، کیونکہ آپ سارستی کے آخری دور سے گزر رہے ہیں۔ دیگر سیارگان جو ہے اپنے بہترین اثرات مرتب کرتے ہوئے آپ کو سنبھلنے کا بھرپور موقع فراہم کر رہے ہیں۔ آپ کے ذائچے کے 12ویں گھر کا حاکم مشتری تمام سال بہترین پوزیشن میں رہتے ہوئے آپ کے بیرون ملک قیام جو ہے اس کی راہیں ہموار کر رہے ہیں۔ یعنی وہ دوست جو امیگریشن کے لیے پریشان تھے، امیگریشن نہیں ہو رہی تھی، اس سال 2021 میں بہت زیادہ امکانات ہیں کہ آپ کی کسی ملک میں، چاہے وہ امریکہ ہو، برطانیہ ہو، آپ کی امیگریشن ہو جائے گی اور آپ پاکستان سے بیرون ملک شفٹ ہو جائیں گے۔ اس سال آپ کو بہت سی اور خوشخبریاں ہیں، آپ کے روزگار کے، پیسوں کے حوالے سے اچھی خبریں ہیں۔ تو آپ کی امیگریشن کے حوالے سے بھی اچھی خبر یہ ہے کہ آپ کی امیگریشن مل جائے گی، یہ ریجیکٹ نہیں ہوگی، کیونکہ اس سال 4 گرہن آ رہے ہیں، 2 سورج گرہن ہیں اور 2 چاند گرہن ہیں۔ یہ جو گرہن آئیں ان میں کوشش کریں صدقہ دیں اور کوئی بھی نیا کام نہ شروع کریں۔ اگر آپ صدقہ دینا چاہتے ہیں تو دال مسور کا دے سکتے ہیں، ہر منگل کو دیں، کوشش کریں، اور کسی بھی دال کا دے سکتے ہیں، چاول کا دے سکتے ہیں، آٹے کا دے سکتے ہیں۔ اگر آپ پیسے کسی کو نقد مدد کرنا چاہیں تو آپ وہ اس کی مدد کر سکتے ہیں۔ صدقہ جو ہے بہت سی مشکلات کو، بلاؤں کو ٹالتا ہے۔ برج جدی سے تعلق رکھنے والے تمام دوستوں نیا سال جو بہت بہت مبارک ہو۔ یہ سال آپ کے لیے بہت سی کامیابیاں لے کے آ رہا ہے۔ آپ کا جو پچھلے سال جتنی بھی آزمائش رہی ہے وہ اس سال کم ہو جائے گی۔ بڑا سارستی تو ابھی موجود ہے لیکن اس کے اثرات کم ہوتے جا رہے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔
اپنا خیال رکھیے گا.